यः मुत्सरिज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिमवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम। अपने मजहब से अगर दूर निकल जाओगे, अपने मजहब से अगर दूर निकल जाओगे, खाक हो जाओगे, जर्रों में खो जाओगे, खाक हो जाओगे, जर्रों में खो जाओगे। अपने इस्लामी परचम के रंग को भुला मत देना, सुर्ख शोलों से खेलोगे तो जल जाओगे। अपने इस्लामी परचम के रंग को भुला मत देना, सुर्ख शोलों से खेलोगे तो जल जाओगे। तेज कदमों से चलो और न किसी का सहारा ढूंढो, तेज कदमों से चलो और न किसी का सहारा ढूंढो। भीड़ में सुस्त चलोगे तो कुचल जाओगे, भीड़ में सुस्त चलोगे तो कुचल जाओगे। ये दीनी महफिल को छोड़कर घर में बैठे क्यों हो, ये दीनी मजलिस को छोड़कर घर में बैठे क्यों हो। ठंड इतनी भी तो नहीं कि बैठोगे तो जम जाओगे। प्रिय सज्जनों, स्टेज पर उपस्थित हमारे मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मुस्तनद उलमाए किराम और आदरणीय हमारे अब्दुल रहमान भाई, जिनका पुराना नाम पंकज कुमार था, अल्लाह तबारक व तआला जो सर्वशक्तिमान है, हम तमाम मनुष्य का, हर व्यक्ति का वो लॉर्ड और गॉड है, वो रचयिता है, वो क्रिएटर है। उसने धरती पर मनुष्य को अवतरित किया तो उसके सामने दो रास्ते रखे। खलक़ल्लाहुल इंसान व हदाउन नजदैन, मनुष्य के लिए, इंसान के लिए दो रास्ते रख दिए। एक रास्ता स्वर्ग का है, एक रास्ता नरक का है, एक रास्ता जन्नत का है, दूसरा रास्ता जहन्नम का है। जो जन्नत वाला रास्ता है वो हम सब के बाप, पहले, सबसे पहले फर्स्ट मैन, जिसकी पूरी दुनिया संतान है, His name is आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। आदम के सब बच्चे हैं, इसलिए सबको आदमी कहा जाता है। तो वो सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाला रास्ता है, वो सत्य मार्ग है, वो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है, वो दीने क़य्यिम है। 1,24,000 तकरीबन जो अंबिया आए, वही रास्ते की दावत दिए कि ये स्वर्ग वाले रास्ते की तरफ आ जाओ, सत्य मार्ग की तरफ आ जाओ, तुम भी स्वर्ग में चले जाओगे, क्योंकि तुम स्वर्ग के मेहमान हो, जन्नत के मेहमान हो। जन्नत तुम्हारे बाप की है, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की है। यहाँ तुम भेजे गए हो धरती पर एग्जाम के लिए, इम्तिहान के लिए, ताकि तुम्हारी आजमाइश हो जाए। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम्हारी ये कौन सफलता वाला काम करता है और कौन असफलता वाला, यानी गलत काम करता है, नर्क में जाने वाला काम करता है। तो जो स्वर्ग वाला रास्ता है, अल्लाह के नबियों वाला रास्ता है, रसूलों वाला रास्ता है, पैगंबरों वाला रास्ता है, सहाबा वाला रास्ता है, ताबिईन वाला रास्ता है, बुजुर्गान दीन वाला रास्ता है, उलमाए रब्बानियीन वाला रास्ता है। और जो नर्क वाला रास्ता है, जहन्नम वाला रास्ता है, वो इब्लीस वाला रास्ता है, कारून वाला रास्ता है, नमरूद वाला रास्ता है, फिरौन वाला रास्ता है, हामान वाला रास्ता है, उबय बिन खल्फ वाला रास्ता है, और ये शैतानी, ये तागूती ताकतें, इजराइल वाला रास्ता है, यहूदी और नसरानी वाला रास्ता है। अब यहाँ चॉइस करना है, इंतखाब करना है कि हम अपने आप को स्वर्गीय मनुष्य बनाना चाहते हैं, जन्नती इंसान बनाना चाहते हैं, या नरगी मनुष्य जहन्नमी इंसान बनाना चाहते हैं। अल्लाह ताला ने दोनों रास्ते खोल दिए। अब हमको और आपको इंतखाब करना है कि कौन रास्ते पे चलना है। दरभंगा प्लेटफार्म पर जाएंगे आप, हर जगह की ट्रेन लगी हुई है। आपको दिल्ली जाना है तो दिल्ली वाली ट्रेन पकड़नी पड़ेगी, और अगर मुंबई वाली पकड़ लिए तो मुंबई पहुंच जाएंगे। तो इसलिए
سوچ سمجھ کر کے انتخاب کرنا ہے۔ پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوتا ہے تو بورڈ پڑھ لیتا ہے، اس میں نہیں ہوتا ہے تو پوچھ تاچھ انکوائری آفس میں جا کے معلوم کرتا ہے کہ کہاں پہ کون پلیٹ فارم پہ گاڑی لگی ہوئی ہے۔ تو ہم کو اور آپ کو اور دھرتی پر بسنے والے ہر ویکتی کو، ہر انسان کو یہ چوائس کرنا ہے، انتخاب کرنا ہے کہ جنت والا راستہ کون سا ہے۔ بھگوت گیتا ادھیائے نمبر 18 اور شلوک نمبر 66، وہاں کہا گیا سرو دھرمان پریتیج්య مامیکم شرنم ورجہ اہم توا سرو پاپیبھیو موکشیامی ما شوچہ۔ اے منوش، تمام غلط راستوں کو چھوڑ دو۔ جس راستے پہ چل کے آدمی بہک رہے ہیں، گمراہ ہو رہے ہیں، نرک میں جا رہے ہیں، ان تمام غلط راستوں کو چھوڑ دو، ستیہ مارگ پر آ جاؤ، میری شرن میں آ جاؤ جو ایشور والا راستہ ہے، ستیہ مارگ ہے، اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا راستہ ہے، اس راستے پہ آ جاؤ۔ اس راستے پہ آؤ گے تو ہم تمہارے پاپ کو ہرر کر دیں گے، تمہارے گناہوں کو مٹا دیں گے اور تم کو اچھا انسان بنا دیں گے۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جو اپنے ہردے سے، دل سے اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے اور ایسا گناہوں سے پاک کر دیتا ہے گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ ان الحسنات یذہبن السیئات، اور پوتر قرآن میں یہ اعلان کیا گیا کہ سنو، تم نیکیاں کرو گے، اچھا کام کرو گے، ستیہ مارگ پر چلو گے تو تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے۔ اب اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اور آپ شروع ہی سے دیکھیں تو جو سورہ فاتحہ ہے اسی میں بتایا گیا کہ آدمی اپنے ایشور سے، اپنے لارڈ اور گاڈ سے یہ دعا کرے اہدنا الصراط المستقیم، کہ کرپالو اور دیالو پرمیشور ہمیں ستیہ مارگ پر چلا، سچے راستے پہ چلا۔ سچا راستہ کون ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، اس راستے پر جس نے تو نے انعام کیا، جس راستے پہ چلنے والوں پر تو نے دیا کی، کرپا کی۔ اور صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کے راستے پہ مت چلا جو گمراہ ہو گئے، بھٹک گئے، جس پر تیرا فٹکار اور غضب نازل ہوا۔ اور کن لوگوں کے اوپر انعام ہوا؟ تو آپ 5واں پارہ میں دیکھیں من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، یہ بہترین رفیق ہے، بہترین دوست ہے۔ یہ بوائے فرینڈ، گرل فرینڈ تم کو جہنم میں لے جائیں گے، ان سب کو چھوڑو، نبی سے دوستی کرو، ان کی تعلیمات موجود ہے۔ صدیقین سے دوستی کرو، صلحاء سے دوستی کرو، علماء کرام سے دوستی کرو، بزرگان دین سے دوستی کرو، حفاظ کرام سے دوستی کرو، اللہ کے اولیاء سے دوستی کرو، ان کی دوستی اچھی ہے۔ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقون، کہ سنو، مہا پرلے قیامت کے دن دوست ایک دوسرے کا دشمن بن جائے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ، اور نہ باپ کام آئے گا، نہ ماں کام آئے گی، نہ بیوی کام، کوئی ایک دوسرے کا ساتھی اور ساجی نہیں ہوگا، لیکن جو متقی دوست ہوگا، جو پرہیزگار